अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मज़ीद वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। शुक्रिया। मुहर्रम की पहली तारीख को जबकि आप कोहे ज़ीहे हशम के दामन में पहुंचकर खैमा जन हुए, हुर बिन यजीद तुमैमी 1000 लश्कर के साथ आपको गिरफ्तार करने के लिए आ पहुंचा। दोपहर का वक्त था, दुश्मन के घोड़े और सारे आदमी बहुत प्यासे थे। हजरत इमाम आली मकाम ने सबको पानी पिलाया। गालबन इस हमदर्दी के सबब हुर आपसे कुछ कहने की जुर्रत ना कर सका, यहाँ तक कि जब ज़ोहर की नमाज का वक़्त आ गया और अजान पड़ी गई तो आपने हम्दो सलात के बाद हुर और उसकी फौज को मुखातिब करते हुए इरशाद फरमाया, ए लोगो, मैं खुदा ताला की बारगाह में और तुम्हारे सामने अपनी सफाई पेश करता हूँ कि मैं इस वक़्त तक तुम्हारी तरफ नहीं आया जब तक कि तुम्हारे खतूत मेरे पास नहीं गए कि आप हमारी तरफ आइए, हमारा कोई इमाम नहीं है। शायद आपके सबब हम लोगों को खुदा ताला हिदायत पर जमा फरमा दे। अब अगर तुम लोग अपनी बात पर कायम हो तो मैं आ गया हूँ, तो मुझसे अहद कर लो ताकि मुझे इत्मीनान हो जाए तो मैं तुम्हारे शहर में चलूँ, और अगर मेरा आना पसंद नहीं करते हो तो मैं जहाँ से आया हूँ वहीं वापस चला जाऊँगा। आपकी इस तकरीर के बाद खामोशी रही, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। आपने हुर से पूछा, तुम मेरे साथ नमाज पढ़ोगे या अलग पढ़ना चाहते हो? हुर ने कहा, आप नमाज पढ़ाइए, हम सब आपके पीछे पढ़ेंगे। चनाचा ऐसा ही हुआ। दोनों तरफ के लोगों ने हजरत इमाम के पीछे नमाज अदा की। इसके बाद आप अपने खेमे में तशरीफ ले गए। जब असर का वक्त हुआ तो हजरत इमाम अली मकाम ने अपने साथियों को हुक्म दिया कि रवाना होने के लिए सब तैयार हो जाएं। फिर खेमे से बाहर तशरीफ लाए और उस वक़्त भी दोनों गिरोहों ने आपके पीछे नमाज पढ़ी। नमाज के बाद फिर आपने मजमे की तरफ रुख किया और हम्दो सलात के बाद फरमाया, ए लोगो, अगर तुम तकवा इख्तियार करोगे और हक वालों का हक पहचानोगे तो अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करोगे। जो तुम पर जुल्म ज़्यादती के साथ हुकूमत करते हैं, हम अहले बैत नबूवत उनके मुकाबले में खिलाफत के ज़्यादा मुस्तहिक हैं। लेकिन अगर तुम हमको नहीं पसंद करते और हमारे हक को नहीं पहचानते और तुम्हारी राय इसके खिलाफ हो गई जो तुम्हारे खतूत से जाहिर है, तो मैं वापस चला जाऊँगा। हुर ने कहा, खुदा की कसम, हमें मालूम नहीं कि वो कैसे खतूत हैं कि जिनका आप जिक्र फरमा रहे हैं। आपने खतूत के थैले को मंगवा कर सबके सामने उलट दिया। हुर ने कहा, हम इन लोगों में से नहीं हैं जिन्होंने आपको खतूत लिखे हैं। हमको तो ये हुक्म दिया गया है कि जहाँ भी आप मिल जाएं, हम आपका साथ ना छोड़ें, यहाँ तक कि इब्ने ज़ियाद के पास पहुँचा दें। आपने फरमाया, इस मतलब के हासिल करने से तेरे लिए मर जाना ज्यादा आसान है। फिर अपने साथियों को सवार होकर लौटने का हुक्म दिया। हुर ने वापस होने से रोका। आपने फरमाया, तेरी माँ तुझ पर रोए, आखिर बता मतलब क्या है? हुर ने कहा, खुदा की कसम, अगर आपके सिवा कोई दूसरा अरब ये बात कहता तो मैं उसकी माँ को भी ऐसा ही कहता, लेकिन आपकी वालदा मुआजदा का जिक्र मैं भलाई के साथ ही करूँगा। इमाम ने फरमाया, तू क्या चाहता है? उसने कहा, मैं आपको इब्ने ज़ियाद के पास ले जाना चाहता हूँ। आपने फरमाया, खुदा की कसम ये नहीं होगा। उसने कहा, खुदा की कसम, मैं भी आपको नहीं छोड़ूंगा। इस तरह तकरार होती रही। आखिर हुर ने कहा, मुझे आपसे लड़ने का हुक्म नहीं दिया गया, मुझे तो ये हुक्म है कि मैं आपके साथ रहूं यहाँ तक कि आप कूफा ना पहुँच जाएं। अगर आप कूफा जाने से इनकार करते हैं तो जब तक मैं इब्ने ज़ियाद की राय ना मालूम कर लूं, आप ऐसा रास्ता इख्तियार करें जो ना कूफे की तरफ जाता हो और ना मदीने की तरफ। आपको इसकी बात माकूल मालूम हुई। आप कादसिया और गजीब की राह से बाएं चलने लगे और साथ हुर भी चलता रहा। जब इमाम का काफिला कसर बनी मुकातिल पहुंचा तो आपने वहीं कयाम फरमाया। थोड़ी दूर हुर भी ठहरा। आधी रात के बाद आपने साथियों से फरमाया कि पानी भर लो और चलो। अभी थोड़ी देर चलते थे कि जरा आंख लग गई, फिर चौंक गए और 3 बार फरमाया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बुल आलमीन। ये सुनकर आपके साहबजादे हजरत ज़ैनुल आबदीन आपके नजदीक आए और अर्ज किया, अब्बा जान, इस वक्त ये कलमात जबान पर कैसे जारी हुए? फरमाया, भाई मेरी आंख लग गई थी तो मैंने देखा एक सवार कह रहा है कि ये लोग रास्ते पर चल रहे हैं और मौत इनकी तरफ बढ़ रही है। मैं समझता हूँ कि इस तरह हमको मौत की इत्तला दी गई है। साहिबजादे ने कहा, अल्लाह आपको हर बला से महफूज रखे, क्या हम हक पर नहीं हैं? आपने फरमाया, इस खुदाए जुल जलाल की कसम जिसकी तरफ सबको लौट कर जाना है, हम हक पर हैं। बहादुर साहबजादे ने कहा, जब हम हक पर हैं तो ऐसी मौत की हमें कोई परवाह नहीं। आपने फरमाया,
اللہ تعالیٰ تمہیں وہ جزائے خیر عطا فرمائے جو کسی بیٹے کو اس کے باپ کی طرف سے مل سکتی ہے۔ جب آپ کا قافلہ نینوا میں پہنچا تو کوفے کی طرف سے ایک سوار آتا دکھائی دیا۔ سب ٹھہر کر اس کا انتظار کرنے لگے۔ وہ آیا تو امام کی طرف متوجہ نہیں ہوا۔ حر کو سلام کیا اور اس کو ابن زیاد کا خط دیا جس میں لکھا تھا کہ حسین کو آگے بڑھنے سے روک دو اور انہیں چٹیل میدان میں کھڑے ہونے پر مجبور کرو جہاں کوئی پناہ کی جگہ نہ ہو اور نہ پانی ہو۔ میں نے قاصد کو حکم دیا ہے وہ تمہارے ساتھ رہے تاکہ تمہاری کارگزاری کی ہمیں اطلاع دے اور تم سے الگ نہ ہو جب تک کہ ہمارے حکم پر عمل نہ ہو جائے۔ حر نے امام اور ان کے ساتھیوں کو خط کے مضمون سے مطلع کیا۔ حضرت امام نے فرمایا، اچھا ہم کو ذرا آگے بڑھ کر سامنے والے گاؤں غازریہ یا شفیہ میں ٹھہرنے دو۔ حر نے کہا، ہمیں تو چٹیل میدان میں ٹھہرانے کا حکم دیا گیا ہے اور نگران ہمارے ساتھ ہے، ابن زیاد کو ہمارے طرز عمل کی اطلاع کر دے گا۔ حر کے اس جواب پر حضرت امام کے ساتھیوں میں جوش پیدا ہو گیا۔ زہیر بن کمن نے کہا، کیا ابن رسول ان سے جنگ کر لینا ہمارے لیے آسان ہے بنسبت ان لوگوں کے جو ان کے بعد آئیں گے، اس لیے کہ وہ اتنے ہوں گے ہم کو ان سے مقابلے کی طاقت نہ ہوگی۔ مگر حضرت امام نے فرمایا، ہم اپنی طرف سے جنگ کی ابتدا نہیں کریں گے۔ اور پھر آپ نے حر سے فرمایا، اچھا کچھ تو چلنے دو۔ حر خاموش رہا اور آپ بائیں طرف چل پڑے۔ ابھی آپ تھوڑا سا چلے تھے کہ حر کے ساتھیوں نے آ کر آپ کو روک دیا اور کہا، بس یہیں اتریے، فرات یہاں سے دور نہیں ہے۔ آپ نے پوچھا، اس جگہ کا نام کیا ہے؟ لوگوں نے کہا، اس کا نام کربلا ہے۔ اس لفظ کو سنتے ہی آپ سواری سے اتر پڑے اور فرمایا، یہ کربلا ہے جو مقام کرب و بلا ہے، یہی ہمارے اونٹوں کی بیٹھنے کی جگہ ہے، یہی ہمارے مال و اسباب اتریں گے، اسی مقام پر ہمارے ساتھی شہید ہوں گے۔ یہ محرم 61 ہجری کی دوسری تاریخ خمیس کا دن تھا جب حر نے حضرت امام کو کربلا میں اترنے پر مجبور کر دیا۔ اس نے ابن زیاد کو اس بات کی اطلاع دی۔ یہ وقت وہ تھا جبکہ ایران میں بغاوت ہو گئی تھی جس کو فرو کرنے کے لیے عمر بن سعد کو 4000 فوج کا سردار بنایا گیا تھا۔ حکومت کا پروانہ لکھ کر دیا گیا تھا۔ عمر بن سعد اپنی فوج کے ساتھ نکل کر ابھی تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ ابن زیاد نے اسے واپس بلا کر حکم دیا کہ پہلے حسین کی مہم سر کرو، اس کے بعد ایران کی طرف چلنا۔ ابن سعد نے کہا، مجھے اس امر کے لیے نہ بھیجیں، چونکہ عمر بن سعد فاتح ایران صحابی رسول سعد بن ابی وقاص جو کہ عشرہ مبشرہ میں سے تھا، ان کا بیٹا اور نواسے رسول کی فضیلت سے خوب واقف تھا۔ ابن زیاد نے کہا، اگر حسین کے مقابلے کے لیے نہیں جاتے ہو تو حکومت سے دستبردار ہو جاؤ۔ عمر بن سعد نے اس معاملے پر غور کرنے کے لیے 1 دن کی مہلت مانگی، پھر دنیاوی حکومت کے لالچ میں آ کر امام علی مقام سے مقابلے در مقابلے کے لیے تیار ہو گیا اور وہی 4000 کی فوج جو ملک ایران جانے کے لیے تیار تھی انہیں ساتھ لے کر 3 محرم کو کربلا پہنچ گیا اور برابر کمک پہنچتی رہی، یہاں تک کہ عمر بن سعد کے پاس 22000 کا لشکر جمع ہو گیا۔ جب عمر بن سعد جنگ شروع کرنے کے لیے آگے بڑھا تو حر بن یزید نے اسے کہا، خدا تیرا بھلا کرے، کیا تو واقعی ان سے جنگ کرے گا؟ ابن سعد نے کہا، ہاں خدا کی قسم، اور ایسی جنگ کے جس میں سروں کی بارش ہوگی اور ہاتھ قلم ہو کر زمین پر گریں گے۔ حر نے پوچھا، ان کی پیش کی ہوئی باتوں میں سے کوئی بات بھی تم لوگوں کو منظور ہے؟ اس نے کہا، خدا کی قسم، اگر مجھے اختیار ہوتا تو میں ضرور منظور کر لیتا، مگر کیا کروں، تمہارا حاکم نہیں مانتا۔ حر یہ سن کر وہاں سے ہٹ گیا۔ نواسہ رسول سے جنگ کے تصور نے اس کے بدن میں کپ کپی طاری کر دی اور چہرے پر پریشانی کے آثار ظاہر ہوئے تو مہاجر بن اوس اسی قبیلے کا ایک شخص کہنے لگا، حر یہ تمہاری کیا حالت ہے؟ تم پر اس قدر خوف و ہراس کیوں غالب ہے؟ مجھ سے تو جب پوچھا جاتا ہے کہ کوفے میں سب سے زیادہ بہادر کون ہے تو میں تمہارے سوا کسی کا نام نہیں لیتا، مگر اس وقت تمہاری عجیب حالت دیکھ رہا ہوں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ حر نے کہا کہ نواسہ رسول سے جنگ ہے، اپنی عاقبت سے لڑائی ہے، میں اس وقت جنت اور دوزخ کے درمیان کھڑا ہوں، مگر میں جنت کس چیز کے بدلے نہیں چھوڑوں گا، چاہے میرا جسم ٹکڑے کر کے آگ میں جلا دیا جائے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنے گھوڑے کو آڑی لگائی اور امام علی مقام کی خدمت میں پہنچ گیا۔ عرض کیا، اے فرزند رسول، میری جان آپ پر قربان، میں وہی گناہگار ہوں جس نے آپ کو واپس جانے سے روکا، راستے میں آپ کے ساتھ ساتھ رہا اور اس جگہ ٹھہرنے پر مجبور کیا۔
कसम है उस खुदाए पाक की जिसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, मैं हरगिज नहीं समझता था कि आपकी पेश की हुई बातों में से ये किसी एक को भी नहीं मानेंगे और नौबत यहाँ तक पहुँच जाएगी। वल्लाह अगर मुझे मालूम होता कि ये लोग आपकी बात नहीं कबूल करेंगे तो मैं हरगिज उनका साथ न देता। अब मैं अपने किए पर शर्मिंदा हूँ। खुदा ताला की बारगाह में तौबा कबूल करता हूँ और अपनी जान आपके कदमों पर कुर्बान करने के लिए हाजिर हूँ। क्या इस तरह मेरी तौबा कबूल हो जाएगी? हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, अल्लाह ताला तुम्हारी तौबा कबूल फरमाएगा और तुम्हें बख्श देगा। मुबारक हो, इंशाअल्लाह तुम दुनिया में और आखिरत में आजाद हो। घोड़े से उतरो। अर्ज किया, आपकी मदद के लिए मेरा घोड़े पर रहना उतरने से बेहतर है। अब मैं आखिरी वक्त ही में शहीद होकर घोड़े से उतरूंगा। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो तुम्हारा जी चाहे वही करो, खुदा ताला तुम पर रहम फरमाए।